Morning with Farah. वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फराह में खुश आमदीद। और आज 13 अगस्त ये दिन जो है ना, इसके बारे में बहुत सारी यादें हैं, बहुत सारी बातें हैं। एक ऐसा दिन जिस दिन बर सग़ीर पाक व हिंद के मुसलमानों का, जिसे कहते हैं, उम्मीदों का सूरज तलु हुआ था। उनको फाइनली ये जिसे कहना चाहिए होप थी कि अब उनकी जो एक आज़ाद ममलिकत और रियासत का क़याम है वो अमल में आ जाएगा, ऐलान हो चुका था। और इसका ऐलान जो है आज की रात किया गया था, जिसे कहते हैं ऑल इंडिया रेडियो से। और वो भी बड़ा एक तारीख़ी ऐलान है जो कि हम सब के हाफ़्ज़ों में और यादों में महफूज है और रहना चाहिए कि किस तरह से ऑल इंडिया रेडियो से पहले ऐलान किया गया कि ये रेडियो जो है ऑल इंडिया रेडियो है, कुछ देर में जो है आपसे बात होगी। और फिर ये ऑल इंडिया पाकिस्तान, ये रेडियो पाकिस्तान है और आपको पाकिस्तान का क़याम जो है वो मुबारक हो। ये यकीनी तौर पे वो लोग समझ सकते हैं जिन्होंने इसके लिए स्ट्रगल की थी, जद्दोजहद की थी। हमारे वो लीडर्स, हमारे वो बुज़ुर्ग जिन्होंने इसके लिए कुर्बानियाँ दी थी, जिनका एक नज़रिया था, जिनकी एक सोच थी और जिन्होंने उस सोच और नज़रिए के तहत फिर कामयाबी से कोशिशें की थी जो कि रंग लाई थी। अब जो खुलूस था उनका, वो आज तक हम लोगों के ऊपर इस लहलाते हुए परचम की सूरत में साया भगन है। सो हमने ये सिलसिला शुरू किया कि हम 14 दिन तक याद करते रहे कि क्या क्या मराहिल थे, इस आज़ादी की तहरीक थे। और आज तक का मरहला जो है वो हम देखेंगे कि कहाँ तक पहुँचती है आज़ादी की तहरीक। और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ आज भी मौजूद हैं डॉक्टर अब्दुल बासित साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब जो हैं मुल्क के मारूफ हिस्टोरियन हैं और इस हवाले से हम इनके इल्म से इस्तिफ़ादा करते हैं। तो डॉक्टर साहब, आपने हमें बहुत सारा कुछ बताया आज़ादी की मंजिल में मंजिल जो सफ़र है उसके बारे में। आज पड़ाव कहाँ पर है? देखिए, आज के पड़ाव को अगर हम देखें कि ये मंजिल कब डिसाइड हो गई कि ये मंजिल हमने हासिल करनी है और किस तरह फिर ब्रिस्कली कायद आज़म ने वो कुछ कर दिखाया जो बहुत अनोखा, बहुत अछूता, बहुत ही डिफरेंट, बहुत ही अनबिलीवेबल नज़र आ रहा था सिर्फ 7 साल पहले। तो आज हम देखते हैं कि ये वो 1940 में ये डिसाइड हुआ और जिसको हम यौम पाकिस्तान के नाम से मनाते हैं। और 1940 का वो जो 22 और 23 मार्च और उस वक्त का मिंटो पार्क और आज का इकबाल पार्क, और वो एक खचाखच भरा हुआ है पूरे हिंदुस्तान, उस वक्त के मुत्तहिदा हिंदुस्तान के हर खित्ते से मुसलमान वहाँ पर मौजूद हैं। और उस वक्त तक कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना एक सोल स्पोक्समैन ऑफ द मुस्लिम्स ऑफ इंडिया के तौर पर बिल्कुल हवैदा हो चुके हैं, सामने आ चुके हैं और लोगों की दिलों की धड़कनें उनकी आवाज़ के साथ चलती हैं। और उस मौके पर मुझे वो तारीख़ झरोके से जब मैं झांकता हूँ और देखता हूँ कि उस वक्त जो अमेरिकन ब्रॉडकास्ट है उसके नुमाइंदे उसको कवर कर रहे थे, उस इजलास को जिसमें पाकिस्तान की करारदाद पेश की गई थी। तो एक पंजाब का एक किसी देहात से आया हुआ एक बुज़ुर्ग, जिनका जो ड्रेस था वो भी पंजाब का कल्चरल ड्रेस, उन्होंने धोती बांध रखी थी, कुर्ता पहन रखा था। तो वो अपने किसी इंटरप्रेटर के हवाले से पूछता है उन बुज़ुर्ग से कि आप क्या महसूस कर रहे हो और आपको ये बात समझ में आ रही है जो कायद आज़म बात कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि वो इतना बड़ा ट्रिब्यूट है कि उन्होंने कहा मुझे समझ नहीं आ रही क्या कह रही, लेकिन मुझे ये यकीन है कि जो ये बात कर रहे हैं वो मेरी बात है और सही बात है और सच्ची बात। ये था अल्लाह ने जो अता किया कायद आज़म की लीडरशिप को कि लोगों को उन पर एक तयक्कुन हो गया था, उन्हें यकीन हो गया था कि इस जो ग़ुलामी इसके समंदर से अगर कोई इस नैया को बाहर लेकर आने वाला है तो वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है। और उसमें फिर ये करारदाद पेश की गई और उस करारदाद को दुनिया में ऐसा बहुत कम होता है, जैसे स्टैनली वोल्फोर्ड कायद आज़म को ये ट्रिब्यूट पेश करता है कि बहुत कम ऐसे होता है जिनाब पाकिस्तान में कि कोई शख्स जो है ना वो कोई नई कौम को मार्ज़ वजूद में लाता है और कोई कम ही ऐसा होता है जो नई शनाख्त देता है। और सबसे अहम बात जो उसने कही है वो ये है कि जो दुनिया के नक्शे को ऑल्टर कर देता है। तो कायद आज़म को ये अल्लाह ने मौका दिया, उनको ये हम आज के दिन दिल की अथाह गहराइयों से हम उन्हें ट्रिब्यूट पेश करते हैं और उन सारे लोगों को जिन्होंने उनका साथ दिया कि उन्होंने दुनिया के नक्शे पर पाकिस्तान नाम से तो कोई वजूद ही नहीं रखती थी कोई खित्ता ज़मीन। तो ये वो मौका है जिसमें मुसलमानों को, बिलखुसूस जनूबी एशिया, बर सग़ीर पाक व हिंद के मुसलमानों को अपना घर जिसे वो अपना कह सकें और वो घर जिसके बारे में
جب قائد اعظم سے پوچھا گیا، جب پاکستان کی منزل قریب آ پہنچی، تو کسی نے پوچھا تھا کہ یہ اس ملک کا دستور اور آئین کیا ہوگا؟ تو وہ اب دیکھیں کہ وہ کس طرح کا، کہاں سے پڑا ہوا انسان، اور ان کا آپ اپیرنس دیکھیں لیکن تھاٹ کی کلیئرٹی دیکھیں. ان کا ہمارا تو 1350 سال پہلے آئین آ چکا ہے، اور وہ کون ہے؟ وہ قرآن مجید ہے. یہ ان کی کلیئرٹی تھی. ہم بات کر رہے تھے 40 کی. 40 میں قرارداد، اس قرارداد میں دلچسپی کی بات ناظرین کے لیے بتاؤں کہ کہیں پاکستان کی قرارداد کا نام کا ذکر نہیں تھا. اسے لاہور ریزولوشن کہا جاتا تھا. لیکن کیا کہ سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ آپ کے دشمن اپنی دشمنی کی بنیاد پر آپ کو یہ تو تجھے اڑتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے، بعد مخالف سے نہ گھبرا ہے عقاب. تو وہی مثال ہے کہ اگلے دن، یعنی جب قرارداد پاکستان پیش ہوئی تو اگلے دن کا پورا ہندو پریس اس میں ایک ہاہاکار مچی ہوئی تھی، اور انہوں نے کہا کہ جی یہ اصل میں یہ جو مسلم لیگ نے قرارداد پیش کی یہ پاکستان کی قرارداد ہے. تو پھر مسلم لیگ نے بھی اپنے اسٹیٹمنٹ سے، اپنے رویے سے کہا اچھا پاکستان کی قرارداد تو یس اٹ از پاکستان ریزولوشن. اور پھر وہ کیا موقع تھا، کیسے ہوا. یہ علی گڑھ کے جو اسٹوڈنٹس تھے، اور جو اسلامیہ کالج پشاور کے اسٹوڈنٹس تھے، اور لاہور کی انجمن حمایت اسلام کے جو اسٹوڈنٹس تھے، ان سب نے کیا کیا اس پیغام کو کہ یہ پاکستان ہم لے کے رہیں گے، پاکستان بن کے رہے گا پاکستان. اور پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. یہ پھر چاروں اور یہ نعرے جو ہے نا یہ بلند ہو رہے تھے. اور اس وقت کیا تھا، اس گھر گھر میں یہ پیغام کو پہنچانا. چونکہ قائد اعظم نے، مسلم لیگ نے، اس وقت کے مسلمانوں نے ایک چومکھی لڑائی لڑی تھی. ایک تو ہو نا کہ ایک آپ کا دشمن ہو، آپ اسی پر فوکس کر رہے ہوں. ایک تو آپ کو انگریز سے کھینچنا تھا اس اقتدار کو. دوسری طرف کانگریس جو ہیں، جو ہندو ہیں، وہ ان سے نبٹنا تھا. اور تیسری طرف یہ کہ بہت سارے ایسے لوگ بھی تھے مسلمانوں میں کہ جو کانگریس کے ساتھ ملے ہوئے تھے، اور انہیں بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ پاکستان بننا ہے. تو یہ چاروں طرف سے ایک چومکھی لڑائی قائد اعظم نے لڑی. اور یہاں میں یہ بات بھی ناظرین کے گوش گزار کرنا چاہوں گا کہ لوگ کہتے ہیں کہ قائد اعظم بڑے بڑے والیومز لکھے جا چکے ہیں، جنا پیپرز کے بے شمار والیومز ہیں، سارا ریکارڈ جو ہے نا نیشنل آرکائیوز آف پاکستان نے اپنے پروجیکٹ کے تحت جو ہے وہ زوار حسین زیدی صاحب نے اسے کمپائل کر دیا ہے. اس کے علاوہ آپ پر بہت ساری بایوگرافیز لکھی جا چکی ہیں، جیسے میں نے جناح پاکستان کی بات خشونت سنگھ نے لکھا، اور سکندر حیات نے لکھا، اور ہیکٹر بولیتھو نے لکھا، اور کس نے کیا کیا نہیں لکھا. لیکن میں سمجھتا ہوں تاریخ کے ایک طالب علم ہونے کی حیثیت سے، جیسے کسی پروگرام میں نے بتایا تھا کہ اسلام کی تاریخ کو سمجھنے کے لیے چند سٹیٹمنٹس، چند وصیتیں جو ہے نا ہمیں بہت واضح کر دیتی. تو میں سمجھتا ہوں کہ قائد اعظم کی تھاٹ کو اگر سمجھنا ہے، قائد اعظم کے پاکستان کے بارے میں ویژن کو سمجھنا ہے، اور قائد اعظم کیسا پاکستان چاہتے تھے یہ سمجھنا ہے آج کے دن جو بہت امپورٹنٹ ہے، تو ان کی 2 تقریریں ہیں جو صرف ہم اگر پڑھ لیں، سن لیں، اس کے کچھ کلپس موجود بھی ہیں. وہ ایک تو آپ کی تقریر ہے جب ٹرانسفر آف پاور ہو رہی ہے. 11 اگست کی بات کریں؟ نہیں، میں 14 اگست کی بات کر رہا ہوں. 14 اگست. 11 اگست کی تقریر کی طرف بھی میں آتا ہوں. انہی 2 تقریروں کی بات کر رہا ہوں، 11 اگست اور 14 اگست. 14 اگست کی تقریر کی پہلے بات کر لیتے، چونکہ ہم 13 اگست میں یہ بات کر رہے ہیں کہ 14 اگست کی تقریر میں ایسا ہوا کہ وہ بہت تاریخی لمحہ تھا. ماؤنٹ بیٹن بیٹھا ہوا ہے اور ٹرانسفر آف پاور ہو رہی ہے، اور اس میں ماؤنٹ بیٹن پہلے کچھ ناصح بنا ہوا ہے، کچھ نصیحتیں کرنا چاہ رہا ہے، کچھ اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں ماؤنٹ بیٹن کے اس پاکستان میں اکبر دی گریٹ کی طرح ٹالرنس ہوگی. اب آپ جیسے آج کے جس دور میں ہم رہ رہے ہیں، جو سیاستدان یا اسٹیٹسمین وہ بڑی مصلحت کوشی سے کہتے چلیں بھئی اب ملک تو مل ہی رہا ہے، کہنے دو اس کو جو کہہ رہا ہے. لیکن وہ بالکل کلیئر تھاٹ رکھتے تھے. انہوں نے اس بات کو پن پوائنٹ کیا اور بتا دیا آنے والی تاریخ کے لیے کہ ان کا ویژن کیا تھا، ان کا سورس آف انسپریشن کیا تھا. انہوں نے کہا اکبر دی گریٹ کی کیا بات ہے، یہ ہمارے لیے آئیڈیل اور ہمیں جو ٹالرنس کا، ہمیں جو برداشت کا جو درس دیا ہے وہ نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا ہے. یہ کلیئر میسج اس 14 اگست کو آپ نے دیا. آن دا ٹیبل there and then. Yes, of course. وہ تقریب ہو رہی ہے ٹرانسفر آف پاور کی، اور ماؤنٹ بیٹن بیٹھا ہے، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ بات کہی کہ اکبر کی مثالیں ہمیں نہ دو، ہمارے لیے جو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ وہ نمونہ مور دین سفیشینٹ ہے. ایک بات. دوسری آپ نے جو 11 اگست کی اسی تقریر کی طرف میں آنا چاہ رہا تھا، وہ دیکھیں کیسے نباز ہیں، کیسے فورسی کر رہے ہیں. کیا اللہ نے ان کو بصیرت دی ہے کہ جن مسائل کے آج ہم شکار نظر آ رہے ہیں اس کو
11 अगस्त को जिन आपने बताया, फितनों का हमारे मुल्क को शिकार किया गया, उन फितनों की उन्होंने कितनी अच्छी निशानदेही उस वक्त बिल्कुल और एग्जैक्टली हल के साथ। हल्के से देखिए, उसमें वो कहते हैं कि इस खित्ते को अगर पनपना है, इस मुल्क को, इस हमारी जो मादर वतन है, इसको अगर पनपना है तो उसके लिए क्या, नेपोटिज्म नहीं होना चाहिए, फेवरेटिज्म नहीं होना चाहिए, अकरबा परवरी नहीं होनी चाहिए, मेरिटोक्रेसी होनी चाहिए, जिसका जो हक है। चूँकि अदल की तारीफ यही है कि जो शख्स जिस जगह के लिए अप्रोप्रिएट है वो उस जगह पर हो तो इसको आदल कहते हैं। उसके बाद वो कहते हैं कि ब्लैक मार्केटिंग नहीं होनी चाहिए, ज़ख़ीरा अंदोज़ी नहीं होनी चाहिए। उसके साथ साथ वो क्या कहते हैं कि इस मुल्क के अंदर मजहबी आज़ादी हो, जी, और वो कहते हैं कि आज के बाद आप बलोच नहीं रहोगे, आप पश्तून नहीं रहोगे, आप बंगाली नहीं रहोगे, आप सिंधी नहीं रहोगे, आप पंजाबी नहीं रहोगे, बल्कि अब आप पाकिस्तानी शनाख्त के साथ आओगे। फिर इसी तरह इसी तकरीर में वो कहते हैं कि तुम अपनी मस्जिदों में, मंदिरों में और अपने जो चर्च हैं, गिरजाओं में, वहाँ पर आज़ाद हो। ये देखें, ये एक पॉलिसी स्टेटमेंट है। और मैं समझता हूँ कि क्यों मैंने 47 और 14 अगस्त की और 11 अगस्त की तकरीर दोनों का जिक्र किया कि हमारे यहाँ क्या है, जैसे कुरान भी एक जो सेंस डेवलप करता है, वो कहते हैं ऐसा क्यों करते हो कि कुछ चीज़ों को तुम ले लेते हो, कुछ चीज़ों को छोड़ देते हो, और कुछ चीज़ों को कहते हो और उस पर अमल नहीं करते। तो कायदे-ए-आज़म को इन टोटो देखने की जरूरत है। जी, और 11 अगस्त की जो तकरीर है, ये कायदे-ए-आज़म की ये ओथ टेकिंग सेरेमनी 11 ये करारदाद मकासद असेंबली में करारदाद मकासद की जब वो थी, नहीं नॉट करारदाद मकासद, वो तो 49 में है। ये असेंबली का इजलास 11 अगस्त को, जी ठीक है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ पाकिस्तान का, उससे उनका एड्रेस है, उनका एड्रेस है, और वो ट्रांसफर ऑफ बहसियत गवर्नर जनरल पाकिस्तान। यस यस यस, ठीक, गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान भी थे वो, और उस कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के स्पीकर भी थे, उसको प्रेसिडेंट कहा जाता था। ठीक है, उस ज़माने में जो उस कार्रवाई को चलाता था उसे स्पीकर, जिसको आज हम कहते हैं, उसको प्रेसिडेंट ऑफ द असेंबली कहा जाता था। जी ठीक, तो प्रेसिडेंट ऑफ असेंबली भी थे और गवर्नर जनरल भी थे। उस हैसियत से उन्होंने ये पॉलिसी स्टेटमेंट दी, और साथ वहाँ पर बता दिया। लोग यहाँ पर कहते थे कि वो एक फिर नई बात शुरू हो गई कि कायदे-ए-आज़म जो है ना, इसको एक सेकुलर स्टेट देखना चाहते थे या नज़रियाती स्टेट, तो वो उन्होंने क्लियर कर दिया 14 अगस्त को ट्रांसफ़र ऑफ पावर के वक्त की तकरीर में। अब हम ये देखते हैं कि ये अनहोनी होनी कैसे हुई, इसमें कितने लोगों ने अपना सब कुछ तज दिया। उसमें आप देखें बच्चे शामिल हैं, उसमें बच्चा मुस्लिम लीग शामिल है, उसमें MSF शामिल है, उसमें ख़वातीन शामिल हैं, उसमें वुमेन गार्ड शामिल हैं, और आप कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिनको बजा तौर पर कायदे-ए-आज़म कहा जाता है, वो उनकी शख्सियत से आज हमने बहुत सारे सबक लेने हैं। जी जी जी, और उसमें मैं समझता हूँ कि जो सबसे अहम बात है, सिर्फ उसको अगर हम अपने पल्लू से बांध लें और उस पर अमल पैरा हो जाएं, तो शायद हम तरक्की की मनाजिल भी तय करने लगें, और कमिटी ऑफ नेशन में एक ऑनर के साथ और एक डिग्निटी के साथ हम खड़े हो सकते हैं। वो क्या था? बात ये है कि मैं और आप अगर कायदे-ए-आज़म की तारीफ़ करें तो हम तो ज़ाहिर है हमारे बाबाए कौम है, हम तो करेंगे। दुश्मन जिनके साथ उन्होंने बाकायदा फाइट किया है, जिनसे लिया है, वो उनके बारे में क्या कहते हैं? आप देखें कि वेवल से को देख लें, आप सेकंड लास्ट जो वायसराय है, या लॉर्ड माउंटबेटन को देख लें, वो इस बात पर उनकी ओपिनियन एक जैसी है कि जिना इज़ अनपरचेजेबल, जिना को ख़रीदा नहीं जा सकता, वो कोई बिकाऊ माल नहीं है। ये वो कमेंट कब दे रहे हैं? चूँकि वो उस वक्त की टॉप की इंडियन सारी लीडरशिप के साथ उनका इंटरेक्शन हो रहा है। नेहरू के बारे में नहीं कहा, पटेल के बारे में नहीं कहा, गोखले के बारे में नहीं कहा, मास्टर तारा सिंह के हवाले से नहीं कहा, एक मेरे आपके हम सब के कायद के बारे में कहा कि वो अनपरचेजेबल है। आज भी जो अब लीडर बनना चाहता है, जो ये अहल समझता है अपने आप को कि मैं किसी भी फील्ड के अंदर लीड करूं, उसे कैसा होना चाहिए? उसे बिकाऊ माल नहीं होना चाहिए। और लिखते हैं लीडर्स अपने साथ नारा ये बड़े शौक से लिखते हैं, ना बिकने वाला ना झुकने वाला, मगर उस पर पूरा उतरना कैसे है, ये कायदे-ए-आज़म ने ये कायदे-ए-आज़म ने। लेकिन सर अब इसमें यहाँ पे ये भी जिक्र करना बड़ा ज़रूरी है कि ये जो शख्सियात थी, कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना उस वक्त के बेहतरीन लॉ स्कूल के ग्रेजुएट हैं, बेहतरीन तालीम और तरबियत है उनकी, फिर जिस तरह का उनका एक प्रैक्टिस है बॉम्बे में, जिस पाए के वो वकील हैं, जिस तरह का उनका रहन सहन है, इसी तरह से अल्लामा इकबाल की PhD उनके पास फ़िलासफ़ी में है, लॉ की डिग्री उनके पास भी है, बेहतरीन जो इदारे हैं वहाँ से वो तालीम याफ्ता हैं। तो ये जो एक आज हम देखते हैं कंपैरिजन अगर हम करें कि लीडरशिप की क्वालिटीज़ में कितना ज़रूरी है ये ट्रेनिंग सारी, जैसे हम स्टेट्समैनशिप कहते हैं, कि उसमें आपके पास ये तमाम क्वालिटीज़ हों कि आप इक्विप्ड हों, नॉलेजेबल हों,
آپ کو کمانڈ ہو سبجیکٹ کی بھی, ہسٹری کی بھی, اینڈ دین کلیئرٹی آف تھاٹ اینڈ ویژن بھی ہو. دیکھیے اصل میں بات تو کہانی تو وہاں سے شروع ہو جاتی جب کسی بچے کا نام رکھا جاتا ہے. ہاں چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے بچوں کے اچھے نام رکھو. ہاں جی. تو آپ دیکھیں کہ ماں باپ نام کیا رکھ رہے ہیں, محمد علی, تو وہ کیا سوچ کے رکھ رہا ہے, اور ان ناموں کی برکات کیا ہے. پھر جو آپ نے بجا طور پر کہا کہ انڈیا کی اس وقت کی تاریخ میں سب سے ینگسٹ بارٹ لو جو ہے وہ قائد اعظم ہے. اینڈ ہائیلی پیڈ. ہاں بھائی وہ تو میں آپ کو عرض کروں کہ آج بھی کوئی تصور نہیں کر سکتا قائد اعظم جو کیس لیا کرتے تھے ایز اے سولیسیٹر, اس کے لیے وہ یہ نہیں طے کرتے تھے کہ میں نے یہ بس اس کے کیس کی فیس, وہ گھنٹوں کے حساب سے چارج کرتے تھے اور لوگ دیتے تھے انہیں کہ جتنا وقت میں اس پر لگاؤں گا اس کیس پر اتنے گھنٹوں. اب دیکھیں کس وقت کی ہم بات کر رہے ہیں جی. اس زمانے میں وہ گھنٹوں کے حساب سے چارج کرتے تھے اور لوگ انہیں دیتے تھے, اور ان کا جو بطور قانوندان جو اسٹیچر تھا وہ یہ تھا کہ وہ انہیں پورا یقین تھا. اور آپ ان کے اچھا ایک بات اور بھی جس کی طرف ہم یعنی اتنے سارے پہلو ہیں کہ ہم دل چاہتا ہے اس کا بھی ذکر کریں اس کا بھی ذکر کریں. لباس, اب دیکھیں قائد اعظم کا لباس آپ دیکھیں نا, وہ کہتے ہیں کہ وہ اتنا ان کا صاف ستھرا لباس ہوتا تھا, اتنا بہترین اسٹیچڈ ہوتا تھا, اور وہ ان کے جو کالرز ہیں وہ سٹارچ لگا ہوتا تھا اسے, اور پھر جو ان کا قانون کا لباس تھا اس کو بھی بہت اچھے طریقے سے, جو ان کے پاس جو ویل اسٹچ سوٹس تھے, اور کہتے ہیں کہ وہ ایک ٹائی جب پہن لیتے تھے اس کی دوبارہ باری نہیں آتی تھی, اتنا ان کو اس کا خیال ہوتا تھا. اور دوسرا ان کا بچپن میں بھی جب اس وقت لوگ جو ہے نا وہ بنٹے کھیل رہے ہوتے تھے تو وہ ان بچوں کو بلا کے کہتے تھے کہ اس میں ہاتھ میلے ہو جاتے ہیں, تو وہ اس زمانے میں بھی ان کو کرکٹ کا شوق تھا چونکہ اس میں لباس سفید پہنا جاتا تھا. اور پھر آپ دیکھیں کہ جب ان کو یہ ذمہ داری سونپ دی جاتی ہے, 40 کی قرارداد آ جاتی ہے, اور وہ ایک مسلمانوں کے لیڈر کے طور پر ابھرتے ہیں, اس کے بعد سے انہوں نے شیروانی, ایچکن اور وہ جنا کیپ جب اسے کہتے ہیں وہ زیب تن کرنا شروع کی, اور ایک سمبولائزڈ کیا بالکل کہ اب یہ باقیوں سے ممیز, باقیوں سے ممتاز اور بالکل واضح, چونکہ لباس انسان کے مزاج کو بھی ظاہر کر رہا ہوتا ہے, اس کے تھاٹس کو بھی ظاہر کر رہا ہوتا ہے. تو ہم تو کسی پہلو سے بھی قائد اعظم کو دیکھیں تو اس میں ایک نکھار نظر آتا ہے اس میں. اچھا پھر ایک اور بات ان کی میں ضرور ناظرین سے کہوں گا کہ وہ ان کی تقاریر کے کلپس جو موجود ہیں ریڈیو کا جیسے آپ نے ذکر کیا اس کو سنیں. ایک بظاہر فریل باڈی, ایک نحیف انسان نظر آتا ہے, لیکن ان کی آواز میں جو کرج ہے, جو اس میں تنتنا ہے, جو اس میں ایسا لگتا ہے کہ وہ چھا جانے والی آواز ہے, وہ اللہ نے انہیں عطا کی. اور آپ دیکھیں کہ اگر ہم یہ کہیں کہ قائد اعظم نے اس پاکستان کی سٹرگل میں اپنے جذبات کی, اپنے گھر کی, اپنی خانگی زندگی کی, اور اس کے بعد اپنی جان کی قربانی دی. چونکہ آپ کو آپ کا ڈاکٹر بتا چکا تھا کہ آپ کے جو لنگز ہیں وہ ٹی بی کی وجہ سے چھلنی ہو چکے ہیں, لیکن اس راز کو انہوں نے راز رکھا, اور اس کے باوجود پورے ہندوستان کا اس عرصے میں ٹریول کیا, ہر جگہ جگہ تقریریں کی, اور وہ یہ چاہتے تھے کہ میں یہ منزل اچیو کر جاؤں. نہرو نے ایک دفعہ بعد میں کہا کہ اگر ہمیں پتہ ہوتا کہ ان کی صحت کی کنڈیشن یہ ہے تو ہم سے تھوڑا سا ڈیلے کر دیتے, تو پھر کس نے یہ لیڈرشپ پرووائڈ کرنی تھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو اپنی نئی جنریشن کو بھی یہ ان کے اندر یہ جذبہ انکلکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ اپنی دعاؤں میں, اپنی نداؤں میں قائد اعظم کو ضرور یاد رکھا کریں, اور اپنے لیے جو آئیڈیل اس ملک کے باشندے کی حیثیت سے دیکھیں تو وہ دیکھیں کہ وہ کیسا ٹاورنگ ایک پرسنالٹی کے طور پر کھڑے ہیں, جن کو ان کے جو دشمن ہیں وہ بھی اپریشیٹ کرتے آج تک چلے آ رہے ہیں. ان کا ساتھ رہا ان کی بہن کا بہت زیادہ. میرے پیچھے پورٹریٹ موجود ہے ان کا, اور یہ پورٹریٹ ہمارے آج شو میں کچھ لوگ شامل ہوں گے جنہوں نے پینٹنگ کی ہے. ہم ان کے اور بھی قائد اعظم کے رفقائے کرام جنہیں کہہ لیں یا ساتھی جن کا کردار رہے تحریک آزادی پاکستان میں اور پاکستان کے حصول میں حوالے سے ہم بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے ہمیں ایک بریک کے لیے رکنا ہے. اور مل کے گنگنائے ہیں گمشدہ جو خوشیاں.